अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। और रिसेंटली बांग्लादेश में ढाका स्पेशली जो कैपिटल है बांग्लादेश का, वहाँ पे पुलिस यानी गवर्नमेंट और स्टूडेंट्स के दरमियान बड़ा ख़तरनाक क्लैश चल रहा है। उसकी वजह से पूरे बांग्लादेश में हाई सिक्योरिटी अलर्ट जो है समझ लें एक्टिव कर दी गई है। एंड समझ लें बहुत ज़्यादा केओस वाला जो है ना मामला वहाँ पे चल रहा है। एंड इसको मैंने सोचा कि डिस्कस करूं। तो शुरू करने से पहले मैं क्लियर कर देता हूं कुछ बातें कि आपने मेरी अगर वीडियोस देखी हैं, मेरे चैनल पे आए हैं, तो एक एजुकेशन सिस्टम पे मैंने एक कह लें हाईली एडिटेड वीडियो बनाई थी, जिस पे अल्लाह का करना ये हुआ व्यूज़ भी खुद ब खुद बेहतर गए। मुझे खुद भी अंदाज़ा था कि एडिटिंग में अच्छी करूँगा तो ऊपर जाएंगे व्यूज़। एंड दूसरी एक और बनाई थी, वो थोड़ी साइंटिफिकली थी और उसको इस्लाम से मैंने कनेक्ट किया था। तो वो भी अगर आपने देखी हो तो वो दोनों वीडियोस जो है थोड़ी सी हाईली एडिटेड थी, नॉर्मल वीडियोस से हटके थी। तो उस तरह की प्रॉपर वीडियोस मैं इंशाल्लाह कंटिन्यू करूँगा। कुछ सेटअप्स हैं वो मैंने जो है कह लें उनकी प्लानिंग कर रहा हूँ। आगे कह लें बहुत बेहतरीन कंटेंट आने वाला है अच्छी एडिटिंग के साथ। सो मेक श्योर कि चैनल पे ट्यून रहें, और कोशिश करूँगा कि आपको मैं अपने चैनल से बेहतरीन जो है कंटेंट प्रोवाइड करूँ। बांग्लादेश वाले टॉपिक पे आते हैं कि आखिर क्या हुआ कि स्टूडेंट्स को जो है अपोज़ करना पड़ा, पुलिस के साथ क्लैश करना पड़ा, गवर्नमेंट के साथ इस तरह का मामला करना पड़ा। आप ये देखें कि ऐसे नौजवान हैं जिनको जो है इस क्लैश के दौरान किल किया गया है। ओके, सो कह लें कि शहीद कहलाएंगे ये, बिकॉज दे वर मुस्लिम्स। एंड स्टूडेंट्स थे। आप इनकी खुद एज जज कर लें कि 20s की एज होगी या 15 प्लस एज होगी, और बिल्कुल नौजवानी की एज है। और इसमें जो है कह लें क्लैश जो पूरा हुआ उसके दरमियान सिर्फ यही नौजवान नहीं, बाकी बहुत सारे नौजवान हैं जो कि शहीद हुए। एंड अब बात करते हैं कि ये मामला हुआ कैसे, मतलब क्यों ऐसा जो है स्टूडेंट्स को करना पड़ा। तो देखें, सबसे मेन चीज़ जो स्टूडेंट्स चाहते थे वो ये कि गवर्नमेंट से उनका कह लें डिमांड थी कि सिस्टम को जो है चेंज किया जाए, और इसको लेके वो प्रोटेस्ट और रिलीज़ तो कह लें रेगुलर और वीकली बेसिस पे निकालते रहते थे। वहाँ की जो स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो मिल के जो है उन्होंने कह लें जब हद क्रॉस कर गई ना, यानी गवर्नमेंट नरमी से मान ही नहीं रही, प्रोटेस्ट रिलीज़ ये तो निकालते हैं नॉर्मली जो है अपनी आवाज़ उठाने के लिए। इससे जब उन्होंने देखा कि काम नहीं चल रहा, देन स्टूडेंट्स को जो है एग्रेसिव होना पड़ा। और फीमेल स्टूडेंट्स भी, मेल स्टूडेंट्स भी, वो टोटली एग्रेसिव हुए, उन्होंने कोई लिहाज नहीं किया। जो सामने आ रहा था आप वीडियोस देख सकते हैं, अगर आपने प्रॉपर देखी हो बहुत सारी वीडियोस आपको मिलेंगी कि केओस वाला मामला था। और ऑब्वियसली जब आप एग्रेसिव होंगे तो दोनों तरफ से जाने जाएंगी। गवर्नमेंट के जो वहाँ के लोग थे वो तो ऑब्वियसली शील्ड्स लेके खड़े हुए हैं, हेलमेट लेके खड़े हुए हैं, गने और कह लें आप जो स्टिक होती है उनकी सिक्योरिटी की वो लेके खड़े हुए हैं। तो उनका इतना नुकसान नहीं हुआ बिकॉज देवर गवर्नमेंट, देवर इन मेन पावर। नुकसान ज़्यादा हुआ है स्टूडेंट्स का, जो कि अपने हक़ के लिए आवाज़ उठा रहे थे, और उनको उनकी जब आवाज़ पे समझ लें जब एक्सेप्ट नहीं की गई गवर्नमेंट ने, जो उनकी रिक्वायरमेंट्स थी, उनकी जो डिमांड्स थी एजुकेशन सिस्टम को लेके, दैन जो है उनको एग्रेसिव जाना पड़ा। और जब एग्रेसिव वो गए तो ऑब्वियसली नुकसान तो फिर होगा, जिसको मैं नुकसान नहीं समझता, मैं समझता हूँ शहीद हुए। तो दे आर लाइव स्टिल। एंड उनका अल्लाह ताला ने ऑब्वियसली इंशाल्लाह रुतबा बुलंदी किया हुआ। एंड इसको अगर हम रिजेंबल करें पाकिस्तान से, तो इट्स लाइक नॉट इवन 5%। मतलब पाकिस्तान बांग्लादेश का 5% भी हिम्मत नहीं रखता कि वो इस तरह का कोई एक्ट करे। वाई? बिकॉज बांग्लादेश में यूनिटी है, कौम परस्ती में, ज़बान परस्ती में लोग जो है नहीं बटे हुए। बांग्लादेश में यूनिटी है, जबकि पाकिस्तान में क्या है, बलूचियों की अपनी कम्युनिटी, मुहाजिर की अपनी कम्युनिटी, सिंधी की अपनी कम्युनिटी, एंड पठान की अपनी कम्युनिटी। इसी तरह जो छोटे मोटे और हैं कौमें जो बनी हुई हैं ज़बान को लेके, अपनी अपनी कम्युनिटीज़ हैं, और उन्हीं बेस पे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। पंजाबी हैं तो मोस्टली नून लीग के होंगे, पठान हैं या मुहाजिर हैं मोस्टली जो है पीटीआई एमक्यूएम के होंगे, मुहाजिर स्पेशली सिंधी हैं पीपल्स पार्टी के होंगे, बलूची हैं तो बलूची अवाम बलूचिस्तान अवामी पार्टी के होंगे। तो डिवाइडेड है, ठीक है। इस डिवाइड को ख़त्म जमात इस्लामी पूरी अपनी जान लगा के कर रही है, बट जमात इस्लामी को मुझे समझ नहीं आ रहा कब अकल आएगी कि प्रोटेस्ट एंड नरम बातों से काम नहीं चलेगा।
آپ کو اس طرح کا ایکٹ لینا پڑے گا جیسا بنگلہ دیش میں ان اسٹوڈنٹس نے ہمت کر کے لیا ہے. جماعت اسلامی لٹرلی از دا اونلی پولیٹیکل پارٹی جو کہ کرپشن سے پاک ہے, جو کہ دیانتدار ہیں, امانت دار ہے, سچے لیڈرز ہیں, ٹرو آنیسٹ لیڈرز موجود ہیں, بٹ ان کو جدید دور کی ٹیکٹکس نہیں پتہ. اس کو تو آپ لکھ لیں, اگر پتہ بھی ہے تو وہ اس میں نرمی لے کے چل رہے ہیں. مجھے نہیں پتہ کہ پوری سچویشن کیا ہے, بٹ میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی سب پولیٹیکل پارٹیز قوم پرستی اور اس سب کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن اب جماعت اسلامی کو ایگریسو ہونا پڑے گا میری نظر میں. یہ پاکستان کو لے کے میں نے سمجھ لیں بات کی ہے کہ بنگلہ دیش میں جو ہو رہا ہے وہ ایسے ہی نہیں ہوا کہ کہ نرم نرم پروٹیسٹ کر لیے, ایک لیڈر آیا تقریر کر لی. نہیں, دے وینٹ ایگریسو, اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو سپورٹ پاکستانی لوگ کر رہے ہیں. پاکستانی آبویسلی فزیکلی اتنی نہیں کر سکتے, بٹ سوشل میڈیا کے تھرو ایٹ لیسٹ جو بھی ان سے ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو پاکستان میں اگر یہ ایکشن جو ہے ساری پولیٹیکل پارٹیز یونائٹ ہو کے لیں, اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنز یونائٹ ہو کے لیں, تو ایک پوری دنیا میں ہلنے والا جو ہے نا ایک مومنٹ ہوگا کہ پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ یہ کیا کیا ہے پاکستانیوں نے. پاکستان میں بھی بس ہو گئی ہے. میں ابھی آپ کو کے الیکٹرک کا اپنے گھر کا بل بتاؤں نا, آپ کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہوگا. صحیح ہے, میرے برابر والوں کے ساتھ, میرے پڑوسیوں کے ساتھ, سب کے ساتھ جو ہے نا برا سسٹم سب سمجھ لیں چل رہا ہے. اب ہر کوئی کسی نہ کسی پارٹی کا تو سپورٹر ہے نا. اگر ساری پولیٹیکل پارٹیز یونائٹ ہو جائیں اور وہ گورنمنٹ کے جو ابھی گورنمنٹ ہے اس کے اگینسٹ اپوزٹ مطلب جائیں, ایگریسو جائیں, تو کیا پاکستان ایسا ایونٹ نہیں کر سکتا کہ بنگلہ دیش نے جس طرح کیا ہے؟ بنگلہ دیش تو ہے بھی چھوٹا سا, پاکستان میں اور زیادہ پوٹینشیل ہے, بٹ پاکستانی وہی نا. میں ابھی کرپٹ پولیٹیکل پارٹیز کی بات کروں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے پیروکار ہیں. نون لیگ ہے, پہلے پی ٹی آئی تھی, اب وہ پی ٹی آئی کے عمران خان نے جب اپوز کیا اسٹیبلشمنٹ کو تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے پی ٹی آئی والے. پہلے ساتھ تھے. اسی طرح نون لیگ ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کی بیس پہ آئی سیٹ پہ. تو اٹس لائک دے آل فیئر اسٹیبلشمنٹ. اللہ اور دین کی پرواہ کیے بنا جو ہے ان کو اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ ڈر خوف ہے. ٹھیک ہے, کوئی اسٹیبلشمنٹ کا نام نہیں لینا پڑتا, آپ کو پتہ ہے ویگو آ جاتی ہے, بٹ میں نہیں ڈرتا. اسٹیبلشمنٹ ویسٹ کے غلام ہے میری نظر میں, اور ویسٹ جو اسٹیبلشمنٹ کو آرڈر دیتا ہے تو وہ پاکستانی عوام کو اور زیادہ پستی میں لے کے جاتی ہے, جبکہ اپنے جو ہے ایسٹس وہ سمجھ لیں ظاہر سی بات ہے جب وہ امریکہ کی سن رہی ہے تو امریکہ ان کو پرووائڈ بھی کر رہا ہے. تو یہ سسٹم جو ہے پاکستان میں چل رہا ہے. تو سولیوشن ظاہر ہے میرے ایک بندے کے بولنے سے کچھ فائدہ نہیں ہے. اگر آپ شیئر کریں گے تو شاید کچھ نہ کچھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ آگے بات پہنچ رہی ہے, بندے کی بات لاجیکل اگر بن رہی ہے. اگر لاجیکل نہیں بھی ہے میری بات تو آپ جو ہے اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں کمنٹس کے تھرو. ٹھیک ہے, تو میری نظر میں پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں ان میں بھی ایگریسو ہونے کی ضرورت ہے. اور چاہے کچھ بھی ہو جائے, میں سمجھتا ہوں جماعت اسلامی بہت زیادہ افرادی قوت بھی رکھتی ہے, نظریہ بھی کلیئر ہے, تو وہ جو ہے اور بھی قربانیاں دینے کے لیے جو ہے سمجھ لیں ریڈی بیٹھ سکتے ہیں ان کے لوگ. تو دس واز اٹ. بنگلہ دیش میں جو ہوا, جو شہید ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے. باقی پاکستانی مسلمان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور عقل دے کہ وہ کوئی ایسا اسٹیپ لیں جو دنیا میں کم از کم اس کا سمجھ لیں نام بنے, اور یہ ہم کہہ سکیں کہ ہم نے ایٹ لیسٹ اپنا فل پوٹینشیل جو ہے دیا ہے. باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی اگلے کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.